बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले तो आपको मरियम जूनियर की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल मरियम जूनियर ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि आप सबको पता है, आप सब जानते हैं, जो मैंने अपना पिछले दिनों आज से तकरीबन 5-6 दिन पहले अपना जो व्लॉग अपलोड किया उसमें मैंने आपको बताया कि जो मैं एलाइड हॉस्पिटल फैसलाबाद में हूँ। मैंने आपको सारी सिचुएशन बताई कि जो मेरी फुप्पो की बेटी है, ये जो मेरे साथ खड़ी है, जिसका नाम उर्वा फातिमा है, जो हमारे पास आई थी फैसलाबाद से सांगला जो छुट्टियां मनाने। जब हम पार्क में गए हैं तो ये झूले से नीचे गिर गई है। तो डॉक्टर्स ने इधर हम अपने जो एमरजेंसी में ले गए हैं, स्टिचेस 8 इसके स्टिचेस लगे हैं। तो डॉक्टर्स ने तब भी गौर नहीं की। और उसके बाद जब उसे एंट्रस्ट हम जाते रहे हैं, 3-4 दिन इसकी वॉमिटिंग नहीं थी रुक रही। तो डॉक्टर्स ने कहा कि चोट लगी है तो वॉमिटिंग से आएंगी, आपने टेंशन नहीं लेनी, ये परेशानी वाली बात नहीं है। तो इसके जो ना ज़्यादा जो सर में दर्द ज़्यादा थी, तो जब हम फैसलाबाद फुप्पो लेके गई हैं तो डॉक्टर्स ने कहा है कि इसका जल्द से जल्द ऑपरेशन करें। अगर इसका ऑपरेशन ना हुआ तो ये इसके लिए ख़तरा बन सकता है, ये आईसीयू में भी जा सकती है, इसकी जान को ख़तरा है। तो आपने अगले 2-3 घंटे में इसका ऑपरेशन ना करवाया तो इसकी जान को ख़तरा है। तो मैंने आपको उस दिन बताया कि जो ऑपरेट हो चुका है और सक्सेसफुल ऑपरेट हो चुका है। डॉक्टर्स ने इतने अच्छे तरीके से जो ऑपरेट किया, इतने अच्छे तरीके से हमारी जो लुक आफ्टर की, और उसके बाद जो डॉक्टर्स थे, डॉक्टर्स ने पूरी तरह से देखा। 2 घंटे के अंदर जो ऑपरेट हो गया। उसके बाद जब वार्ड में शिफ्ट कर दिया, मैं मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा के इस मामले में बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उनकी वजह से जो उन लोगों ने इतने अच्छे जो वज़ीर सेहत जनाब ख्वाजा मरान नज़ीर साहब तैनात किए हैं, उनकी वजह से जो अलाइड हॉस्पिटल्स में फ़ैसिलिटीज़ हैं, जो मुफ्त अद्वियात हैं, मतलब कि जो एक गरीब इंसान है, ये दिमाग का ऑपरेशन जो ब्रेन ऑपरेट होता है वो महंगा ऑपरेट है, जो एक गरीब अफोर्ड नहीं कर सकता। तो मैं मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपके जो मुफ्त अद्वियात की वजह से इतनी अच्छी जो आपकी इधर स्टाफ था, जो डॉक्टर्स का स्टाफ था, और जो जनाब ख्वाजा मरान नज़ीर के जो निगरानी में जो अलाइड हॉस्पिटल को लेके चल रहे हैं, उससे मैं बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई कि जो मुफ्त अद्वियात मिल रही हैं, मुफ्त ऑपरेट हो रही हैं। लाखों अवाम है जिनका इलाज बिल्कुल मुफ्त हो रहा है। किसी का जो ऑपरेट है वो कार्डियोलॉजिस्ट का मसला है, किसी को किडनी का है, किसी को किसी चीज़ का मसला है। अलग-अलग जो वार्ड्स हैं उधर लाखों के हिसाब से मरीज़ हैं, लेकिन उनको मुफ्त अद्वियात मिल रही हैं, साफ़ सुथरा माहौल मिल रहा है बहुत जो अच्छे तरीके से। तो मैं तकरीबन 5-6 दिन से मैं अपना व्लॉग अपलोड नहीं कर सकी क्योंकि मेरी फुप्पो की बेटी की तबीयत भी ख़राब थी। आप मेरे पीछे देख रहे हैं, इसके पट्टी हुई है। कल भी से डॉक्टर्स ने कहा था, जब डॉक्टर्स ने डिस्चार्ज किया तो कहा था कि एक हफ्ते बाद हमें चेक करवाना है। तो कल दादा बू और फुप्पो इसे लेके गए थे, डॉक्टर्स ने इसके स्टिचेस वगैरह खोले हैं और अब डॉक्टर्स ने कहा है कि आपने 14 दिन बाद फिर हमें चेक करवाना है। तो आहिस्ता आहिस्ता प्रोसीजर चलता रहेगा। आपने इसकी सेहत के लिए दुआ करनी है कि अल्लाह ताला इसे सेहत दे, अल्लाह ताला इसे जो लंबी ज़िंदगी दे, इसका जो ज़ख़म है वो जल्दी जल्दी ठीक हो जाए। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, साथ ही साथ में मैं आपको बताती चलूँ कि जो पहले एक SHO हसन इमरान ने मेरे दादा के ऊपर झूठा जो डकैती का मुकदमा बना दिया, और उसके बाद जो एक SHO आसफ ओलख जो थाना सिटी सांगला हिल का जो उसने मेरे चाचू को पुलिस मुकाबले का झूठा और जाली बेबुनियाद फर्जी जो पुलिस मुकाबले का जो पर्चा था उसमें जो फंसा दिया। तो तकरीबन 4 से 5 माह हो चुके हैं, तो अभी तक हमारी कोई सुन नहीं रहा हमारी बात। हमें पता ही नहीं है कि हमारा जो हम उस दिन गए थे SHO जो शहबाज डोगर साहिब है, आपने मेरी वो भी वीडियो देखी कि हम उधर भी गए थे, लेकिन वो भी इधर आए हैं, लेकिन अभी तक हमें कोई जवाब नहीं मिला, कोई उसका तफ्तीश का कोई सही से पता नहीं चला कि क्या आपके हक में हुई हैं जो भी। तो मैं, क्योंकि हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन हैं, हम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहिब के वर्कर हैं, जान देने वाले वर्कर हैं। क्योंकि जो मैंने सन 2018 में जो मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहिब के जो जलसा हुआ था,
میں نے تب بھی سپیچ کی تھی. مجھے جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب نے جو چھوٹی مریم کا لقب دیا تھا کہ آپ میری چھوٹی مریم ہیں. تو جو میری سپیچ کے بعد جو عرصہ 6 سال سے ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہی ہے ضلع ننکانہ صاحب کے اندر، وہ اب ہمارے لیے ناقابل برداشت ہو چکی ہے. اس قدر ہمیں جو ٹارچر کیا جا رہا ہے، کبھی کوئی ایس ایچ او آ جاتا ہے، کبھی کوئی ایس ایچ او آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ یہ اس سائڈ پہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو آپ دیوار دیکھ رہے ہیں یہ ہماری 4 مرلہ جگہ ہے جو ہم نے پولیس کے جو مقدمے بازی تھی وہ جو ہم نے اپنی 4 مرلہ جگہ سیل کر دی اور ہماری جو 2 گاڑیاں فروخت ہو گئیں. تو اسی طرح کے ایک ایس ایچ او نے پہلے ڈکیٹی کے مقدمات میں پھنسا دیا، پھر دوسرے ایس ایچ او نے یہ پولیس مقابلے کے جو مقدمات میں پھنسا دیا. تو میں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے ایک دفعہ پھر اپیل کرتی ہوں کہ جو میری آواز ہے جو ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی ہوئی ہے، ہمیں بلا کر جو ان کا ازالہ کیا جائے. جو ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی ہوئی ہے انہیں سنا جائے. اور جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ جو میں نے اپنے یوٹیوب چینل کا، میں نے اور میرے دادا ابو نے اپنے یوٹیوب چینل کا آغاز اس وجہ سے کیا ہے کہ جو ظلم کے خلاف ہے، جو ظلم کے خلاف میری آواز ہے وہ سی ایم پنجاب تک پہنچ سکے، وہ پرائم منسٹر تک پہنچ سکے. کیونکہ جو ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے بہت جو قربانیاں دی ہیں، ہم نے دن نہیں دیکھا، رات نہیں دیکھی، دھوپ نہیں دیکھی، چھاؤں نہیں دیکھی. جہاں جہاں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی ایک کال پر جہاں وہ کہتی رہی ہیں، ہم ہر جگہ جاتے رہے ہیں. وہ آپ کو پہلے بھی آپ نے میری ویڈیوز میں دیکھا، خوشاب، منڈی، بہاؤدین، ہر جگہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ تھے. تو کیونکہ ہم پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکن ہیں، ان کے کارکنوں کے ساتھ جو ضلع ننکانہ صاحب میں ظلم ہو رہا ہے، اب ان کو چاہیے کہ ہمیں اپنے پاس بلائے. پہلے وہ چیف آرگنائزر تھی، اب وہ چیف منسٹر ہیں. اب ان کے اوپر پورا اختیار ہے کہ وہ میرٹ پر فیصلہ کرے. جو آئی جی کو بلائے، ڈی پی او ننکانہ صاحب کو بلائے کہ ان کے ساتھ جو میرے کارکن ہیں ان کے ساتھ کیا ظلم ہوا ہے. تو میں یہ جو یوٹیوب چینل ہے، آپ نے میری ویڈیوز کو، یہ جو میری ویڈیو ہے آپ نے زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ جو میری ویڈیوز کو چینل کو سبسکرائب کرنا ہے کہ جو میری آواز ہے وہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ تک پہنچ سکے، جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب تک پہنچ سکے. اور جو یہ جو سوشل میڈیا کے ذریعے اس ٹائم جو سوشل میڈیا پر جو میری آواز ہے وہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ تک پہنچ سکے کہ جو وہ ہمیں اپنے پاس بلائے، جو ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی ہوئی ہے ان کا میرٹ پر فیصلہ کرے. اور جو میں نے میاں محمد شہباز شریف صاحب کے جو جلسہ میں تقریر کی تھی، انہوں نے مجھے چھوٹی مریم کہا تھا، وہ بھی مجھے اپنے پاس بلائیں، وہ بھی جو ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہی ہے اس کا ازالہ کرے. تو میرے پیارے بہن بھائیوں، میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ایک تو میں نے آپ کو اپنی پھپھو کی بیٹی کی طبیعت بتانی تھی کہ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کروڑ دفعہ شکر ہے کہ اس کی طبیعت جو اب بالکل ٹھیک ہے. تو ایک میرا مقصد یہ تھا کہ میں کافی دیر سے ڈسکنیکٹ تھی، تو اتنا مجھے میں پھر آپ کو ایک دفعہ کہتی ہوں کہ جو میری ویڈیوز کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے کہ میری جو آواز ہے وہ سی ایم پنجاب تک پہنچ سکے. اور جنہوں نے مجھے ٹک ٹاک پر فالو کیا ہوا ہے، جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے، جو میری حوصلہ افزائی کرتے ہیں، جو مجھے انکریج کرتے ہیں ظلم کے خلاف آواز اٹھانے پر، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں. اور آپ سب نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا. شکریہ.